बेंगलुरु के सरजापुर में वाक़ दीनी दरसगाह मदरसा उलूम शरिया का जलसा दस्तारबंदी मुनक्कद हुआ। इस मौके पर जमीयत उलमा हिंद के कौमी सदर मौलाना अरशद मदनी बेंगलुरु तशरीफ लाए। तहफ़्फ़ुज़ दीन व मदारिस इस्लामिया के उन्वान पर जमीयत उलमा हिंद कर्नाटक की जानिब से इजलास आम रखा गया। जमीयत उलमा हिंद के जनरल सेक्रेटरी मुफ्ती सैयद मासूम साकिब की क़यादत में ये प्रोग्राम मुनक्कद हुआ था। जमीयत उलमा हिंद कर्नाटक के सदर मौलाना अब्दुल रहीम रशीदी और जनरल सेक्रेटरी मुहिबुल्लाह खान आमीन और जमीयत उलमा कर्नाटक की पूरी टीम की मेहनत ने इस प्रोग्राम को कामयाब किया। मौलाना अरशद मदनी के बयान को सलाम टीवी इंडिया में लाइव टेलीकास्ट किया गया था। इस प्रोग्राम को अगर आप देखना चाहते हैं तो सलाम टीवी इंडिया के लाइव प्लेटफॉर्म पर अब भी वो बयान सुन सकते हैं। ये जमीयत उलमा का एक निज़ाम है। आप हजरात, आपकी अक्सरियत, कुछ बच्चों का ख़त्म कुरान था इसलिए आप हजरात भी आ गए। आप हजरात को जमीयत उलमा से दिल व जान से ताल्लुक़ है, इसलिए आप अपनी कारोबारी ज़िंदगी को छोड़ छाड़ करके आज एक दिन जमीयत उलमा की मजलिस मुंतज़मा में शिरकत करने के लिए यहाँ आए हैं। ये जमाती निज़ाम है, उसका सदर जो चाहे कर ले, नहीं कर सकता। दस्तूरी एतबार से इसको याद रखिए, जमीयत उलमा के दस्तूर के अंदर ये चीज़ है कि मुल्क में बसने वाले सब लोगों से मजहब से क़त्अ नज़र एक दूसरे से प्यार और मोहब्बत की जाएगी। अल्लाह का शुक्र है जमीयत उलमा आज तक इसी पर कायम है। ख़ास तौर से शहर बेंगलोर के लिए और उमूमन पूरी रियासत कर्नाटक के लिए एक बहुत ही बाबरकत मौका है, खुशियों का और मसरत का मौका है। इस मौके पर हज़रत वाला यहाँ पर तशरीफ़ लाया अल्हम्दुलिल्लाह। मदरसा उलूम शरिया ये वही मदरसा है जिसके बानी और सरपरस्त शेखुल इस्लाम मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह थे। ये मदरसा यहाँ नहीं, मस्जिद नबवी मदीना मुनव्वरा में कायम था। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर भी हज़रत सदर मोहतरम अमीरुल हिंद मौलाना अरशद मदनी साहब दामत बरकातुहुम ने उसी नाम से इस मदरसे को यहाँ पर कायम रखा है। अभी ये ज़्यादा साल नहीं गुज़रे हैं इस मदरसे को आबाद हुए, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत तरक्की यहाँ पर हुई है। काफ़ी तलबा इकराम ने यहाँ पर कुरान मजीद को हिफ्ज़ किया है और इंशाअल्लाह आइंदा यहाँ पर तालीम और आगे बढ़ेगी। इसके सरपरस्त हैं हज़रत ख़ुद सदर मोहतरम हैं और मौलाना मुफ्ती सैयद मासूम साकिब साहब यहाँ के मोहतमिम भी हैं। और इसी मुनासबत से चूँकि हज़रत वाला तशरीफ़ ला रहे हैं इस ज़ईफ़ वीक के अंदर, और तो इस मौके को गनीमत समझा जमीयत उलमा कर्नाटक वालों ने, हम लोगों ने सारे स्टेट से जो है पूरे मुंतज़िमा को बुलाया, हर जगह से मदऊ किया। यहाँ पर 2 दिन से मुस्तकिल यहाँ पर प्रोग्राम था। कल भी सुबह से प्रोग्राम था, कई नशिस्तें हुई अल्हम्दुलिल्लाह कल सुबह से। दीगर अज़ला के लोग परसों ही आ गए थे और मुस्तकिल कई दिनों से, एक हफ़्ते से ज़्यादा 10, 12, 15 दिन से यहाँ पर रोज़ाना सुबह शाम इसकी तैयारियाँ हो रही थी अल्हम्दुलिल्लाह। जब से हज़रत का आना तय हुआ, जब से हज़रत का वक्त मिला तब से लेकर के, और कल जो है पूरा दिन हज़रत मुफ्ती मासूम साकिब साहब की सदारत में मजालिस हुई और अज़ला से आए हुए कारगुजारियाँ उन्होंने पेश की और बहुत सारे अपने जो डाउट्स थे वो क्लियर किए। रात 9-10 बजे तक अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला चलता रहा और आज जो है आपके सामने मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रोग्राम पेश आया है। क्या फ़ैसले लिए गए हैं? फ़ैसला यही है कि भाई एक तो हमारी जमात को मुनज़्ज़म होना। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे ख़ुद शहर बेंगलोर के अंदर 11 जमातें इस वक्त कायम हैं जमीयत उलमा की। हमारे मौलाना अब्दुल रहीम साहब रशीदी वो सदर हैं हमारे जमीयत उलमा कर्नाटक के, आप यहाँ पर खड़े हुए हैं। मौलाना शमीम सालिक साहब ये नायब सदर हैं और भी दीगर नायब सदूर हैं। एक स्टेज ही पर तशरीफ़ फरमाते हज़रत कारी मुर्तज़ा खान साहब बल्लारी के, एक बेलगाम के मौलाना मोहम्मद बादशाह साहब हैं, मैसूर के हाफिज़ अरशद साहब हैं और जनाब अलहाज मुहिबुल्लाह खान अमीन साहब हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं माशाअल्लाह। तो ये सब लोग काम करते हैं बहुत सारा, हम सब मिल करके यहाँ जमात चलाते हैं और इंशाअल्लाह इसको और मजबूत करना है। ये एक तो हमारे माशरे में फैली हुई ख़राबियों को हमें दूर करना है, बुराइयों को हम लोगों को दूर करना है और जितने भी हम अराकीन आज यहाँ पर जुड़े, हज़रत की जो बातें हमने सुनी उन पर हमें अमल करना है पुख्तगी के साथ, इखलास के साथ। हमारे हर काम से ये मकसद होना है कि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह जमीयत उलमा अल्लाह वालों की जमात है।
تقریباً 100 سال سے زیادہ اس کی مدت ہو گئی ہے، اور جمعیت انسانیت کے عنوان پہ کام کرتی ہے، بلا فرق مذاہب، عقائد، مشارب، مسالک۔ جمعیت کا کردار ہندوستان کے تمام لوگوں پہ واضح آیا ہے، روز روشن کی طرح۔ آج کی جو تقریب یہ عظیم الشان تجھ کو احتشام کے ساتھ جو جلسہ منایا گیا ہے، ہندوستان کے بڑے مایہ ناز شخصیت بچہ بچہ جانتے امیر الہند جانشین شیخ الاسلام حضرت مولانا سید ارشد مدنی عامت فیض العالیہ، وادی مدرسہ عربیہ علوم شریعہ جہاں دستار بندی کا پروگرام منعقد کیا گیا، اس عنوان پہ تشریف لائے۔ ساتھ ساتھ مدارس عربیہ کی اہمیت، افادیت، موجودہ حالات کے بہت سارے مراحل، ان منظم مرتب عنوان پہ حضرت نے مفصل بات کی ہے، اور اتنا کامیاب رہا کہ جمعیت کے تعلق سے حضرت نے بہت ساری بات کی، لیکن معرکۃ الآراء بات یہ تھی کہ جمعیت وہ پلیٹ فارم ہے، جمعیت وہ چیز ہے کہ انسانیت کے عنوان پہ ہر مظلوم، ہر مذموم جو موجودہ حالات کی وجہ سے، ظالموں کی وجہ سے، فرقہ ورث طاقتیں جو یہ الغار کرتی ہیں، تو ان کے تدارک کے لیے، اس سے اسٹیبل کرنے کے لیے، راحت رسانی کے لیے جمعیت کام کرتی ہے۔ جمعیت کے اندر قومی یکجہتی اہم مومنٹ ہے، اہم عنوان ہے۔ بہرحال آج کا پروگرام بڑا اچھا رہا، اور حضرت نے فرمایا کہ ہم جمعیت والے آپس میں محبت سے، داعیانہ مزاج میں، اور دشمنوں کی گالی بھی دے تو سہتے ہوئے، تکالیف مصائب دے تو جمعیت والے حضرات سہے، اور اچھے روابط رکھے، امداد باہمی رکھے ایک دوسرے کے ساتھ، تب جا کر جمعیت کا کام پائے تکمیل تک پہنچتا ہے۔ ان سے کچھ لیجئے، یہاں کے جنرل سیکرٹری، دور دراز علاقہ ہے، آئیے کو آپ نے دعوت دی، کرنا ہے تو آپ نے دعوت، انتظامات ہوئے، اور کیا بات کہنا چاہ رہے ہیں؟ کن کا شکریہ ادا کیمرے کی طرف جی۔ الحمدللہ، یہ ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے، فخر کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ موقع ہمیں دیا شرجہ پور والوں کو کہ ہم حضرت کی آمد پر ایک عظیم الشان پروگرام کا انعقاد کریں، اور ماشاءاللہ ہمارے ساتھیوں نے، جمعیت سے جڑے ہوئے تمام اراکین نے بڑا ساتھ دیا، بڑی محنتیں کی، اور اس پروگرام کو سجانے میں ہر طرح سے ہر ممکن امداد کیا، اور خاص طور پر جو گاؤں کے لوگ ہیں، یہاں کے شرجہ پور کے اطراف کے علاقے والوں نے بڑا ساتھ دیا، اور دن رات محنتیں کی، اور اشتہار لگانے میں ہو یا دعوت پہنچانے میں ہو، ہر طرح سے انہوں نے ہمارا بڑا ساتھ دیا، علماء نے بڑا ساتھ دیا، اور دیگر احباب نے بھی بڑا ساتھ دیا۔ چونکہ حضرت جیسی شخصیت کا شرجہ پور کے اس علاقے میں آنا یہ بالکل ہی غیر متوقع ہے، اس کی کوئی امید بھی نہیں کر سکتا ہے، لیکن حضرت یہاں تشریف لائے، یہ ہم سب کے لیے بڑی سعادت کی بات ہے۔ اور حضرت کا جو پیغام تھا، اصل پیغام، اس کا اگر نچوڑ نکالا جائے تو وہ نچوڑ یہ ہے کہ بلا تفریق مذہب و ملت ہم انسانیت کی بنیاد پر خدمت کریں، انسانیت کی بنیاد پر ہم خدمت کریں، مذہب اور بلا تفریق مذہب و ملت ہم انسانیت کے لیے کام کریں گے، تو انشاءاللہ جو نفرتیں آج پھیلی ہوئی ہیں وہ کم ہو جائیں گی اور محبتیں عام ہو جائیں گی۔ تو میں جمعیت علماء جنرل سیکریٹری شرجہ پور کی جانب سے آئے ہوئے تمام مہمانوں کا، علماء کا، عمائدین کا، اراکین کا، اور پولیس ڈپارٹمنٹ کا، میڈیا والوں کا، اور دور دراز سے سفر کر کے آئے ہوئے تمام علماء کا دل کی عمیق گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔